चाहता हूँ आज आपको बैक्टीरिया वाले हिस्से में आपको बताऊं कि बहुत मौसर दवाएं मेरे तजर्बे में कौन सी आई हैं। जहाँ तक आम वर्म बैक्टीरियन वर्म्स, मुख्तलिफ किस्म के वर्म्स हैं। क्या क्या नाम है आसिफ? हुक वर्म है, टीनिया है, टेप वर्म भी होता है, टेप वर्म है और थ्रेड वर्म, थ्रेड वर्म। हाँ, थ्रेड वर्म्स तो आम चमूने जिसको कहते हैं। और हुक वर्म तो आपने कह दिया। हुक, हाँ, ये 3-4 किस्म के हैं। सबसे मुश्किल हुक वर्म है जी, हुक जो लटका रहता है हर जगह। अमूमी तौर पर वर्म्स में एक ऐसी दवा है जिसका लोग कम इस्तेमाल करते हैं मगर बहुत ही इफेक्टिव, वो स्टेनम है। STANNUM। और कोई हमारे जो मुंतज़मीन है सलीम, याद से कहना कि जितनी दवाएं हम कहते हैं उसको लिख कर आखिर पर बोर्ड पर वो दवाओं के स्पेलिंग उर्दू में भी अंग्रेज़ी में भी आ जाने चाहिए। जिनका जिक्र आता है उनका कई दफ़ा आते रहना चाहिए, क्योंकि ये अक्सर शिकायतें आ रही हैं कि आप कहते हैं हमें कुछ नहीं पता लगता इसके स्पेलिंग क्या है। स्टेनम STANNUM। दूसरी दवा जिसका अमूमन कम इस्तेमाल होता है या गालबन होता होगा लेकिन मेरे इल्म में इतना ज़्यादा नहीं होता, वो है सैबाडिला। सैबाडिला को छींकों के साथ इतना वाबस्ता कर लिया गया है कि अमूमन छींकों के लिए दिमाग में आती है। हालांकि सैबाडिला भी वर्म्स को ख़त्म करने में एक चोटी का असर रखती है। और बहुत सी ऐसी छींकें हैं जिनका वर्म्स से ताल्लुक़ है। वो जो अंदरूनी म्यूकस मेम्ब्रेन्स को जब इरिटेट करती हैं बाज़ वर्म्स, तो ये भी एक म्यूकस मेम्ब्रेन है। वो सारे म्यूकस मेम्ब्रेन में वजूद हिस्सी पैदा कर देते हैं वर्म्स, और उसकी वजह से जो छींकें आएंगी वो इसी से रुकेंगी। तो असल में वो वर्म्स हैं जो जिम्मेदार हैं। और तीसरी दवा जो हुकवर्म के लिए चोटी की दवा है वो है कार्बो एनिमेलिस। मैंने एक दफ़ा वक्फ़े जदीद में एक कम्बिनेशन बनाया था वर्म्स का, तो बिलअमूम काम आ जाता था। लेकिन असल में बहुत सी दवाएं हैं जिनका ताल्लुक़ है, इसलिए बाज़ हालात, बाज़ मुल्कों के पेश नज़र बाज़ कम्बिनेशन वक्ती तौर पर बनाने चाहिए, क्योंकि अकेली अकेली दवा से वर्म्स का इलाज करना ज़्यादा सब्र तलब मामला है। और वक्त आजकल थोड़ा होता है, इसलिए हर मरीज़ का पहचान कर ये फ़लाँ का होगा वो मुश्किल पड़ जाती है। उसमें मुझे अब याद नहीं क्या क्या दवाएं रखी थी, लेकिन मेरे नज़दीक ये 3 दवाएं बहुत ही इफ़ेक्टिव होंगी और बहुत हद तक काफ़ी हो सकती हैं। फिर जो बचेंगे उनका इलाज अलग हो सकता है। स्टेनम के मुतालिक मैंने देखा है कि ये यूँ ऐसा असर रखती है जैसे वर्म्स को पिघला देगी, और पिघलाने का जो असर है वर्म्स को, यानी वो तहरील से हो जाते हैं, उनमें जान नहीं रहती। ये बाज़ दवाओं में है। बाज़ दवाओं में अंदरूनी जो ग्लैंडुलर सिक्रीशंस हैं उनको नॉर्मलाइज कर देती हैं, तो वर्म्स के लिए आबो हवा मुनासिब नहीं रहती। वर्म्स को जिस किस्म के पेट में, अंतरियों में पलने का माहौल चाहिए, वो माहौल अगर सिक्रीशंस दुरुस्त हो जाएं, बैलेंस ठीक हो जाएं, तो माहौल उनके लिए बिगड़ जाता है। तो सेहतमंद हवा उनके लिए पोल्यूटेड हवा बन जाती है, तो फिर वो आहिस्ता आहिस्ता छोड़ देते हैं। चमूनों के लिए मीठा खिलाना एक अच्छा इलाज है, क्योंकि मीठे से चमूने को बड़ी सख्त नफरत है, और लोग समझते हैं कि मीठे से चमूने पैदा होते हैं। हालांकि मीठे से ऐसी नफरत है चमूने को कि ये भागता है और अंतरियों से बाहर निकलकर इर्द गिर्द जब जिल्द पे खारिश पैदा करता है, तो उस वक्त लोग कहते हैं कि ये चमूने लड़ रहे हैं। अगर मैदा और अंतरियाँ मीठे ना हों तो चमूना बाहर ही नहीं आएगा। 2 वक्तों में बाहर आता है चमूना।
اور اس کے علاج کے لیے آپ کو اس کا مزاج سمجھنا ضروری ہے، ورنہ آپ کو صحیح طور پہ اس کو ٹیکل نہیں کر سکتے۔ ایک یہ انڈے دینے کے لیے باہر آتا ہے، اور رات کے وقت کسی وقت یہ باہر آ کر تو ارد گرد مکد کے ارد گرد جلد پہ انڈے دے کے چلا جاتا ہے۔ اس کا بہترین علاج یہ ہے کہ ایسے بچے جن کو زیادہ چمونے تکلیف دیتے ہیں، ایک ان کو تیل یا ویزلین وغیرہ لگا دی جائے، وہاں اس کے جو انڈے ہیں وہ بیکار ہو جاتے ہیں۔ ویزلین وغیرہ کی سرفس کے اوپر یا وہ پھسل کے گر جاتے ہیں، یا وہ افیکٹو نہیں رہتے، وہ فرٹائل نہیں رہتے، تو وہ پھر دوبارہ واپس جاتے ہیں اندر۔ اس لیے یہ ذہن میں رکھیں کہ چمونے کی جو عادت ہے یہ کیا ہے، میٹھے سے نفرت کی وجہ سے یہ باہر آتا ہے، میٹھے سے پیدا نہیں ہوتا، اور باہر آ کے جو خارش پیدا کرتا ہے وہاں اگر مقامی طور پر کوئی چمونہ مار کی دوائی اگر ہوتی ہو آپ کے ہاں، استعمال کر کے دیکھیں، کافی چمونے مریں گے اس سے، لیکن ہمارے پاس ہومیوپیتھک میں تو کوئی ایسی نہیں ہے بیرونی دوا مارنے والی، ہم تو اندرونی علاج کرتے ہیں اور عادتیں بچھا کے مریضوں کو بتا دیتے ہیں کہ یہ خیال رکھنا اس بات کا۔ تو انڈوں کی روک تھام اور چمونہ مارنے کے لیے سٹینم اچھی دوا ہے، سیباڈیلا بھی، لیکن سٹینم خاص طور پر بہت اچھی ہے۔ یہ جو ورمز کو پگھلانا ہے، اس میں بعض ورمز تو ہیں جو میدے وغیرہ کے ہیں، بعض ہیں جو بلڈ میں آ جاتے ہیں اور ان کے سائیکلز ہوتے ہیں، بعض وہ جگر میں بھی جاتے ہیں، بعض پھیپھڑوں میں بھی چلے جاتے ہیں۔ اور کون کون سے ورمز ہیں جو پھیپھڑوں میں بھی چلے جاتے ہیں؟ میرے ذہن میں آ رہی نا نام سارے، لیکن وہ جلد میں بھی، ہاں جلد میں بھی ہیں، اور ایک ان میں سے افریقن وہ ورم ہے جو فلیریسس پیدا کرتا ہے، جی، یعنی بعض اعضاء پاؤں وغیرہ پھول کے موٹے ہونے شروع ہو جاتے ہیں، نکالتے ہیں اس کو، ہاں اس کو نکالتے ہیں۔ افریقہ میں رواج ہے اس کو سوئی اس کے ایک کانٹے کے اوپر، کسی کانٹے کے اوپر جو لے کے تو ہلکا ہلکا لپیٹتے رہتے ہیں، اور کچھ عرصہ لپیٹ کے پھر وہیں وہ اس کو پیک کر کے چھوڑ جاتے ہیں، پھر جب ان کو وقت ملتا ہے پھر آ کے لپیٹتے ہیں۔ وہ اگر ٹوٹ جائے تو بہت خطرناک ہے، وہ سارے جسم میں پھر وہ کینسر کی طرح اپنے بیج پھینک دیتا ہے، اور اگر جو ماہر ہیں وہ نکال لیں تو پورے کا پورا ثابت نکلاتا ہے۔ پھر اس کا ہومیوپیتھک علاج سلیشیا ہے، 6X میں بالکل پگھلا دیتی ہے اس کو۔ پگھلانے سے مجھے یاد آئی، یعنی اس کا پہلے بھی غالباً میں ذکر کر چکا ہوں، مجھے یاد نہیں ہے، میرا خیال ہے کیا تھا ایک دفعہ، ہاں ہے نا، ہاں۔ تو سلیشیا میں نے دوبارہ اس لیے ذکر کیا کہ ہو سکتا ہے اندرونی طور پر کیڑے مارنے میں بھی سلیشیا کو اثر دکھاتی ہو، اس لیے اس کو تجربہ کر کے دیکھنا چاہیے۔ میں نے کبھی پہلے کیا نہیں، مجھے ابھی خیال آیا، آج ہی خیال آیا ہے، اس لیے اس بات کو دوبارہ دہرایا تھا کہ جس طرح سٹینم کیڑوں کو پگھلاتا ہے، سلیشیا بھی بعض کیڑوں کو پگھلاتی ہے، لیکن سلیشیا کا پگھلانا اور سٹینم کا پگھلانا مختلف سائنسی وجوہات رکھتا ہے، اس لیے تجربہ کر کے دیکھنا چاہیے۔ یقینی نہیں کہ دونوں کے مزاج ملتے ہوں، کیونکہ اثر ایک جگہ ملتا ہے۔